अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा भाई, आप लोग अपना टेस्ट ओपन कर लें, ठीक है? फिर उसको चेक कर लेते हैं साथ साथ। चलो, मैंने पहले से बताया नहीं था ना, आप लोग 1-2 मिनट ले लें, अपना टेस्ट ओपन कर लें। चलें, स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अरबी में तर्जुमा करें। वो मोमिन हरगिज नहीं है। ठीक है, इसको किसी ने समझा था कि जैसे हम रिस्पेक्ट में उर्दू में बोलते हैं ना, कि वो मोमिन हरगिज नहीं है करके ना, तो किसी ने मुजक्कर वो सॉरी वाहिद भी लिख दिया है, तो ठीक है, वो मैं समझ गई कि उन्होंने उस सेंस में लिया, लेकिन वैसे देखें तो ये जमा ही है। ठीक है, तो इसका होगा मा हुम बी मुमिनीना। ठीक है, मा नेगेटिव की वजह से, बा हरफे जर हरगिज की वजह से। ठीक है, और जो है इसका माँ की जो खबर होती है वो मंसूब होती है, इसलिए मुमिनीन आएगा। ठीक है, तो ये तो ज्यादातर का सही था। अच्छा, फिर नंबर 2, बेशक अल्लाह का अजाब सख्त है, डबल जोर। इन्ना अजाब अल्लाही लशदीदुन। सिंगल जोर होता तो हम कहते इन्ना अजाब अल्लाही शदीदुन। सही है ना? अच्छा, ये भी सबका सही था। फिर नंबर 3, ए लोगों, बिलाशुबा तुम नुकसान में हो। इसका ना एक एक वर्ड का तर्जुमा किया करें, फिर ही सही होगा। ए लोगों हमें पता है लोग होते हैं नास। ठीक है, और अन्नास, अब क्योंकि अलिफ लाम, सॉरी सॉरी, तो अलिफ लाम के साथ आ रहे तो हम या अय्युहा लगा देंगे, मुजक्कर है ना नास। ठीक है, या अय्युहन नासू। ठीक है, फिर इन्ना, बिलाशुबा की वजह से इन्ना, फिर तुम की वजह से कुम आ जाएगा, क्योंकि इन्ना के बाद जो इन्ना का इस्म होता है वो तुम है, यहाँ पर जमीर है। ठीक है, तो इसलिए वो कुम आएगा मंसूब हालत, अंतुम की मंसूब हालत कुम। ठीक है, या अय्युहन नासू इन्नकुम, फिर नुकसान में हो तो फी खुसरिन। ठीक है, अगर किसी ने फिल खुसरी भी लिख दिया है तो भी ठीक है, सही है। नंबर 4, ए मेरे उस्ताद, मेरा नाम डैश है और मेरे अब्बू का नाम डैश है। ठीक है, तो ये हो जाएगा ए मेरे उस्ताद में लोगों ने ना या उस्तादू लिखा है, ये मेरे उस्ताद है तो मुरक्कब इजाफी हो गया ना, मेरे उस्ताद। ठीक है, उस्तादी या उस्तादी। ठीक है, फिर मेरा नाम अगेन मुरक्कब इजाफी है, इस्मी। ठीक है, नाम इस्म, फिर उसके बाद जो है मजरूर जमीर आएगी, क्योंकि मुरक्कब इजाफी है तो अना की, मेरा की मजरूर जमीर होती है या। ठीक है, तो ये होगा इस्मी। फिर अपना नाम लिखना था और उसके ऊपर सिंगल पेश लगानी थी नाम के ऊपर। ठीक है, यहाँ पे मरफू हालत में ही होगा नाम। ठीक है, तो या उस्तादी, इस उस्तादी, या फिर उसके बाद आएगा इस्मी फहीनु वस्मु। अगर किसी ने इसमु लिखा है तो चले लेट इट गो राइट नाउ, लेकिन वैसे ये हमजतुल वस्ल है, इसलिए ये अलिफ लिखने में आएगा, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होगी, मिला के पढ़ेंगे वस्मु। ठीक है, वस्मु अबी। ठीक है, अबी, ये बा के ऊपर ना वो शद नहीं होगा। ठीक है, वो अम्मी में उम्मी में होता है, जब माँ का करते हैं ना उम्मी। सही है, बाप में अबी होता है। वस्मु अबी, और फिर अपने वालिद साहब का नाम लिखना था आगे। ठीक है ना? अब मेरे वालिद साहब का नाम अनीस है तो मैंने अनीस सुन लिख दिया। सही है, तो इस तरह से करके देखना है कि भाई गैर मुंसरिफ है कि नहीं। अच्छा, फिर ये हो गया या उस्ताजी इस्मी फरहीनो वस्मु अबी अनीसुन। नंबर 5, आमिर के बेटे। ठीक है, तो किसी ने औलादू लिखा है तो चले वो भी सही है, किसी ने अबनाऊ लिखा है तो वो भी सही है, क्योंकि बेटे की जमा दोनों ही होती है ना, बनूना भी है और अबनाऊ भी है। ठीक है, तो ठीक है, अबनाऊ भी लिखा है तो कुछ भी हो सकता है इसका। मैंने लिखा था बनूना का बनू। ठीक है, बनू आमिरिन, बनु आमिरिन, क्योंकि ये जमा है, जमा सालिम है, और जमा सालिम में नून ड्रॉप हो जाता है जब वो मुजाफ बनता है, इसलिए बनु आमिरिन। और सदका करने वाले होते हैं मुतसद्दिकूना। याद है ना, हमने लफ्ज पढ़ा था मुतसद्दिकूना, तो सादिकूना नहीं होगा, सादिकूना तो सच बोलने वाला होता है ना। ठीक है, तो मुतसद्दिकूना, इसको करेक्ट कर लें जिसने गलत लिखा था। नंबर 6, वो दर्जी झूठा नहीं है। तो अब देखिए, वो दर्जी की बात हो रही है ना, तो यहाँ पे क्लियर हो रहा है कि ये ना इशारा आएगा यहाँ पे। ठीक है ना, वो दर्जी, अगर दर्जी की जगह हम वो लगाते तब हम जमीर करते ना, तो हम इस तरह तो नहीं करते ना, जमीर और इसम साथ साथ ला रहे हो वो दर्जी।
ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اشارہ ہی آنا تھا. تو یہ ہے ما. اب وہ دور کا اشارہ ہے، مذکر ہے ذالکا. ٹھیک ہے، وہ درزی. اب دیکھیں وہ درزی جو ہے نا یہ کیا بن رہا ہے، مرکب اشاری بن رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ درزی مرکب اشاری مبتدا، اور پھر اس کے بعد جھوٹا جو ہے نا، جھوٹا نہیں، وہ اس کی خبر آ رہی ہے. صحیح ہے نا؟ تو اس لیے اس کو ما ذالک الخیاط ہونا تھا. ٹھیک ہے، ذالک خیاط نہیں ہوگا کیونکہ وہ درزی ہے تو مبتدا ہے، مرکب اشاری ہے، اس لیے ہمیں یاد ہے نا مرکب اشاری کا جو مشار الیہ ہوتا ہے وہ الف لام والا مارکا ہوتا ہے. اس لیے اس نے ہونا تھا ما نہیں کی وجہ سے، پھر ذالک الخیاط. ٹھیک ہے، پھر خبر کو منسوب کر دیں، کاذبن کو کاذبن کر دیں، ما ذالک الخیاط کاذبن. ٹھیک ہے. اچھا، اور اگر ہوتا کہ وہ درزی. ایکسکیوز می، ہوں یہ ہو اس میں ہم وہ بھی تو لگا سکتے ہیں نا، ضمائر کا استعمال، ضمیر ما هو الخیاط، وہ درزی. نہیں نہیں نہیں، وہ درزی آ رہا ہے نا پھر جو ہے اس میں ضمیر اور اسم کو ساتھ تو نہیں لاتے نا ہم. ٹھیک ہے، ضمیر تو اسم کی جگہ آ رہا ہوتا ہے نا، اس لیے یہاں پہ کلیئر ہو رہا ہے کہ یہ اشارہ ہی ہے. اچھا ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک. ہاں، ورنہ ہم خالی کہتے وہ جھوٹا نہیں ہے، تب ہم ضمیر لے کر آتے. صحیح ہوگا. ٹھیک ہے، چلے تو ما ذالک الخیاط کاذبن. اگر میں کہتی وہ درزی ہرگز جھوٹا نہیں ہے تو ہو جاتا ما ذالک الخیاط بکاذبن. ٹھیک ہے. اچھا، نمبر 7، سیب ہی کڑوا ہے. تو اب اس میں وہی والا آ گیا وہ جو ہم لوگ خبر پہ معرفہ الف لام کرے ہوتے ہیں نا خبر کو. التفاح، سیب کو معرفہ کر دیا، التفاح هو المر. ٹھیک ہے، هو المر ضمیر آ جاتی ہے جو کہ مبتدا کے مطابق ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور خبر کو معرفہ کرے تو پھر یہ والا مفہوم ہوتا ہے کہ وہ ہی ایسا ہے. ٹھیک ہے، سیب ہی کڑوا. بے شک میں اور میری قربانی اللہ کے لیے ہیں. تو بے شک کا انا آ گیا، میں کے لیے آ گیا ضمیر یا، کیونکہ انا کے بعد منصوب ضمیر آئے گی تو انا تو نہیں آ سکتا. صحیح، انی. صحیح، میں اور کے لیے آ گیا واو زبر. ٹھیک ہے، و میری قربانی. قربانی ہوتا ہے نسک، اور میری ہو گیا نسکی، یہ مرکب اضافی ہو گیا. ٹھیک ہے، میری قربانی تو نسکی، اور پھر اللہ کے لیے، یہ تو ہمیں پتہ ہے للہ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، انی و نسکی للہ. نمبر 9، کوئی ایک بھی آدمی کھڑا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ وہی والی چیز تھی جو لا نفی جنس والی بات ہو رہی تھی نا، کہ بالکل کوئی آدمی ہی، کوئی ایک آدمی بھی کھڑا نہیں ہے. تو اس طرح سے کر کے ہے یہ. تو اس لیے یہاں پر ہمیں کلیئر ہو رہا ہے کہ لا نفی جنس ہو رہا ہے، یہ نارمل ما حجازیہ نہیں اس میں لگے گا. تو لا اور لا نفی جنس کا اسم جو ہوتا ہے وہ نکرہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور منصوب ہوتا ہے اور واحد ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہو جائے گا لا رجل قائمن. ٹھیک ہے، اس کا جو خبر ہوتی ہے وہ تو نارمل رہتی ہے، صرف اس کا جو اسم ہوتا ہے لائن آف جنس کا اسم، اس کو ہم نے یہ اس کے اکارڈنگ کرنا ہوتا ہے جو 3 کنڈیشنز ہیں. تو ہو گیا لا رجل قائمن، لائن آف جنس. اب دونوں کالم کو آپس میں اچھا، مجھے کنفیوژن ہے یہ لام نمبر تاکید 4 اعراب میں. ہم 4 نمبر جو جی جی عربی میں ترجمہ کریں. آپ نے بتایا یہاں میرے نام کے ساتھ ہم نے صرف ایک پیش لگانی ہے، اسمی، یعنی صدف کن نہیں، صدف ہو. جی جی، مونس نام ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں مطلب غیر منصرف ہوتے ہیں، اس لیے. ٹھیک ہے، ٹھیک وہ ہے، غیر منصرف کی کیٹیگریز ہیں وہ، تو اس میں ہی آیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، آپ کے صحیح پاس ہے. اگر نہیں ہے نا کہ آپ نے لیٹ تھوڑا جوائن کیا تھا نا، میں آپ کو وہ بھیج دوں گی، وہ پیج بھیج دوں گی بک کا. ٹھیک ہے، اس میں ساری کیٹیگریز لکھی. جی جی سمجھ آ. اچھا، لام تاکید اعراب میں تبدیلی نہیں لاتا. نمبر 2، منادا معرف بن ندا ہے. ٹھیک ہے، یہ کچھ لوگ کنفیوز ہو رہے تھے. معرف بن ندا نا، حرف ندا اور معرف بن ندا الگ چیز ہے. حرف ندا ہے یا. ٹھیک ہے، اور یا کے بعد جو بھی ورڈ آ رہا ہے نا، ولدو آ رہا ہے فار ایگزامپل، یا جو بھی ورڈ آ رہا ہے یا کے بعد جس کو ہم پکار رہے ہیں، ٹھیک ہے، جس کو آواز دے رہے ہیں، وہ منادا ہے، اور وہی معرف بن ندا بھی ہے. یعنی کہ حرف ندا کے ذریعے بنایا ہوا معرفہ. معرف بن ندا یعنی حرف ندا کے ذریعے بنایا ہوا معرفہ. تو وہ کون سا ورڈ ہے؟ وہ یا تو نہیں ہے نا. حرف ندا کے ذریعے ہم نے بنایا ہے تو وہ ہے جس کے ساتھ یا لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو جو ولد ہوگا نا، یا ولدو یا اختو، تو اس میں جو ہے وہ ہوگا ہمارا معرف بن ندا. یعنی کہ ولدو منادا بھی ہے جس کو پکارا جا رہا ہے، اور معرف بن ندا بھی ہے. ٹھیک ہے نا.
اور یا جو ہے وہ صرف حرف ندا ہے، وہ معرف بن ندا نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ کچھ لوگوں نے یہ گڑبڑ کی تھی۔ نمبر 3 یا تنوین ختم کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، یا صرف تنوین ختم کرتا ہے، نصب میں نہیں لے کے جاتا، یا نصب میں مرکب ایکسکیوز اضافی کو لے کے جاتا ہے۔ جی فرین، یہ تو یا پلس منادا وہ معرف بن ندا نہیں بنے گا؟ یا نہیں، معرف بن ندا نا اس نکرہ اسم کو کہیں گے جو کہ معرفہ بنا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہم نے کیا اب تھا نا، یعنی کہ اب وہ بن گیا ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ یا بھی لکھنا ضروری اس کے ساتھ اب نہیں ہے؟ نہیں، ہم صرف اس نہیں ورڈ ولد کو کہہ رہے ہیں، ہم ولد معرف بن ندا ہے، یا ولدو نہیں ہے معرف بن ندا، وہ نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک۔ جیسے کہ ہم نے کیا تھا نا معرف باللام، ہم نے کہا تھا انسان کو اگر میں الف لام لگا دوں تو پھر معرف باللام بن جائے گا، یعنی لام کے ذریعے لام تعریف کے ذریعے بنایا ہوا معرفہ۔ تو وہ جو الانسان ہے نا، وہ پھر ہم کہیں گے کہ یہ الانسان جو پورا ورڈ ہے یہ اب لام کی ہیلپ کے ذریعے یہ بنایا ہوا ہاں، تو معرفہ ہے۔ اسی طرح سے یا بھی میرے خیال سے شامل ہونا چاہیے اچھا نا، آپ کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یا ہاں کہ یا کے ساتھ وہ کہلائے گا، یعنی منادا تو ایک پارٹ ہوگا معرف بن ندا کا۔ نہیں وہ نہیں چلیں ٹھیک ہے۔ ہاں وہ نا وہ سیپریٹ ہوگا، اس میں یا بالکل الگ سے ایک حرف ایڈ ہو رہا ہے نا، الف لام دیکھیں اس کا حصہ بن گیا انسان کا، ٹھیک ہے، اب وہ ورڈ ہی الف لام کے ساتھ بن گیا نا، اور لیکن یا اس کا حصہ نہیں ہے، یا ابھی بھی سیپریٹ ہی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم اس ورڈ کو بس بولیں گے کہ وہ ورڈ اب کیا ہے، تو وہ معرف بن ندا ہے منادا کے اس میں، اور وہاں پہ معرف باللام ہے، ٹھیک ہے، تو یا کو نہیں انکلوڈ کریے گا۔ اچھا فرین، یہ لام تاکید کی آپشن آ رہی ہے، اعراب میں کوئی تبدیلی نہیں لاتا؟ لام تاکید ہاں اعراب میں تبدیلی نہیں لاتا، بالکل ٹھیک ہے، ایسے اور ہی، منادا معرف بن ندا ہے، ٹھیک ہے ہاں نا؟ بالکل چلو ایسے ٹھیک ہی، ہو گیا ٹھیک۔ جی، نمبر کنٹینیو 3 یا تنوین ختم کر دیتا ہے۔ اچھا نمبر 4 ہے اچھا یا تنوین سمجھ آ گیا نا، صرف تنوین ختم کرتا ہے اور نصب میں تب لے کے جاتا ہے جب اس کے آگے مرکب اضافی ہو۔ فار ایگزامپل یا اختہ حامد، ٹھیک ہے، اے حامد کی بہن، صحیح ہے نا، تب ہم کہیں گے کہ چلو اختو نہیں ہوگا، اب یہ اختہ ہوگا، ٹھیک ہے، یا عبد الرحمانی، صحیح ہے، الگ سے بولیں گے تو عبد الرحمن، یا لگا دیا تو عبدہ، مطلب مضاف جو ہے منصوب ہو گیا۔ تو یہ چیز اکثر لوگ نا اینڈ تک گڑبڑ کرتے ہیں کہ یا ولدا کر دیتے ہیں، تو وہ نہیں کرتا، صرف تنوین ختم کر رہا ہے، وہ مرفوع سے منصوب میں صرف مرکب اضافی کو لے جاتا ہے یار، ٹھیک ہے۔ پھر ہے اپنا ما الحجازیہ جو ہے اپنی خبر کو منسوب کر دیتا ہے، یہ تو سب کو کلیئر تھا۔ پھر غیر منصرف اسما حالت جر میں زیر نہیں لیتے، ٹھیک ہے، جیسے لاہور ہے تو لاہورو، لاہورا، لاہورا، ٹھیک ہے، لاہوری نہیں ہوتا، مجرور حالت میں زیر نہیں لیتا غیر منصرف اسما، ٹھیک ہے، یہ تھا۔ تو غیر منصرف اسما حالت جر میں زیر نہیں لیتے۔ پھر ہے لام جارا، زبر اور زیر دونوں کے ساتھ آتا ہے، نارمل کسی بھی اسم کے ساتھ آئے تو زیر کے ساتھ آتا ہے، اور جب ضمائر کے ساتھ آتا ہے لام جارا تو پھر زبر کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے اس کا یہ تھا کہ لام جارا زبر اور زیر دونوں کے ساتھ آ سکتا ہے۔ ہو ضمیر کی حرکت فکس نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہو ضمیر سیدھے پیش کے ساتھ بھی آتی ہے، الٹے پیش کے ساتھ بھی آتی ہے، سیدھے زیر کے ساتھ بھی، کھڑی زیر کے ساتھ بھی نا، تو اس لیے ہو ضمیر کی حرکت فکس نہیں ہوتی، اور اس کی ہمیں کنڈیشنز پتہ ہے کہ وہ کب کب اس کی حرکت کیوں چینج ہو رہی ہوتی ہے۔ پھر ہے مرکب اشاری خبر بن کر نہیں آتا، یہ والا بھی سب کا صحیح تھا، کیونکہ ہمیشہ مبتدا بن کے آتا ہے، اور مبتدا اور خبر ہمیشہ مرفوع ہوتے ہیں، یہ بھی صحیح تھا۔ لائے نفی جنس کا اسم نکرہ ہوتا ہے۔ اچھا خالی جگہ پور کریں، اچھا اس میں نا مجھے لکھ دینا چاہیے تھا کہ مجھے نا بریکٹ میں آپشنز لکھ دینے چاہیے تھے ٹاپ پر ہی بے شک، کیونکہ انا، ما، لا، یہی ورڈز لگانے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کچھ لوگوں نے اپنی طرف سے لکھے لیکن وہ صحیح بیٹھ رہے تھے جملے پہ، تو میں نے کہا چلے جانے دیتے، ٹھیک ہے، وہ مجھے ہی آپشن لکھنے چاہیے تھے اوپر۔ تو نمبر 1 ہے ان نر رسولینی امینانی، رسولانی کو ہم نے وہ کر دیا، رسولینی کر دیا، یعنی کہ منصوب حالت میں کر دیا، ٹھیک ہے، کہ بے شک 2 رسول امانت دار ہیں یا امین ہیں، صحیح ہے نا، تو یہاں پہ انا آنا تھا کیونکہ انا اپنے اسم کو منسوب کر دیتا ہے، تو رسولانی مثنیٰ کو منسوب کر دیا رسولین۔ اچھا پھر ہے یا عبد اللہ، ٹھیک ہے، یا عبد اللہ ما انا کاذبتن، اے عبداللہ میں جھوٹی نہیں ہوں، ٹھیک ہے، ما انا کاذبتن، ماں نے خبر کو منسوب کر دیا، ٹھیک ہے، اور فیمیل ڈیفینیٹلی کوئی فیمیل ہے تبھی کاذبتن ہے، ورنہ کاذبن ہوتا، صحیح، مسئلہ تو نہیں ہے نا، نمبر 2 میں صحیح ہے نا، سب کو کلیئر۔ نمبر 3
ला नबी आबादी, मेरे बाद कोई एक भी नबी नहीं है, जिसे कहते हैं ना बिल्कुल लाइन नफी जिन्स कर दिया, ठीक है ना, सारी कैटेगरीज जो नबी की जो भी समझ सकता है बंदा वो सब मिटा दिया, तो मेरे बाद कोई भी नबी नहीं। फिर है नंबर 4 अल मुअल्लिमातिल मुज्तहिदाती कायदातुन, ठीक है, तो ये इन्ना अपने इस्म को मुअल्लिमातुल मुज्तहिदात को मंसूब कर रहा है, और हमें पता है जमा सालिम मुअन्नस मंसूब हालत में जेर लेता है, ठीक है, तो बेशक मेहनती टीचर्स बैठी हुई हैं, सही है, तो ये इन्ना आना था यहाँ। अच्छा, फिर लास्ट वाला है इन्न वाहा हुवल अलीमु, बेशक अल्लाह ही इल्म वाला है, ठीक है, तो इन्नल्लाह और फिर हुवल अलीमु, ये ही का मफहूम पैदा करने के लिए इसमें ज़मीर आ गई। अच्छा, कोई गलती नजर आए हमारा जो था? अच्छा, इसमें अक्सर ही लोगों ने या अय्युहल जाहिलून कर दिया, तो वो ठीक है, लेकिन आप लोग को याद है ना कि हम जब बार बार बोल रहे होते हैं तो फिर या को हटा भी सकते हैं, या जरूरी नहीं है हर दफा आए, ठीक है, तो ये ना कुरान से ही मैंने देखा था, कोई आयत थी तो वहां पे या नहीं था, तो फिर मैंने इसी वाली एग्जाम्पल दे दी थी, ठीक है, तो इसलिए या यहाँ पे नहीं है तो भी ठीक है, ये गलत नहीं है, फिर सही है, तो अय्युहल, ये इसमें कोई गलती नहीं है, अय्युहल जाहिलूना अंतुम फी खुस्र, ए जाहिलो तुम सब खसारे में हो, ठीक है। नंबर 2 ला सलातन इल्ला बिफातिहतिल किताब, तो ये है, ये ला नफी जिन्स है, तो इसका जो इसम होता है वो तनवीन के बगैर होता है, ठीक है, सलाता होगा, बस इसमें एक यही मसला था, ला सलाता करना था, तनवीन को हटा देना इस था। जुमले के मीनिंग क्या है, मुझे इतना समझ नहीं इसके आया। है कि नमाज है ही नहीं फातिहा के बगैर, जो नहीं होता कि नमाज मतलब जो फातिहातुल किताब सूरह फातिहा को कहते हैं ना, कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज है ही नहीं, जो इसमें नहीं है कि अच्छा, इख्तिलाफ उलमा में पाया जाता है कि भाई सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़े ना पढ़े और वो सारी चीजें, तो हाँ, वो लेकिन यही है कि मतलब, फातिहातिल किताब का मतलब मुझे नहीं समझ में आ रहा था। हाँ, ये सूरह फातिहा के ना बहुत सारे नाम है, ठीक है, अच्छा, तो उनमें से एक नाम है ठीक। फातिहातुल किताब, ठीक है, सूरह फातिहा, और इल्ला तो आप लोगों को पता है ना कि सिवाय बगैर उस सेंस में आता है। नंबर 3 मल लहमु बितरीन, ठीक है, यानी कि गोश्त, लहमु गोश्त हरगिज ताजा नहीं है, ठीक है ना, तो अब क्या हुआ कि इसमें बा हरफ जर की वजह से तरीयन हो गया, सही है, और तो कोई इसमें मसला नहीं है ना, माँ ने अपनी खबर को मंसूब करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्योंकि बा हरफ जर लग गया तो इसमें तो सही है सब कुछ, इसमें कुछ गड़बड़ नहीं है, थर्ड भी सही था, ठीक है। अच्छा, नंबर 4 पे है इन्नल मुअल्लिमीनल मदर, अच्छा ये दाल के ऊपर हल्दी से जबर आ गया, ये मदरसाती है, ठीक है, तो अब ये कह रहे हैं कि स्कूल के उस्ताद, तो अब पता है हमें कि ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है, ठीक है, अब मुरक्कब इजाफी बन रहा है तो फिर अलिफ लाम नहीं आएगा मुजाफ पे, और नून भी ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है, तो अगर ये दिखने में किसी को लग भी रहा है ना कि भाई ये तो मुरक्कब तौसीफी लग रहा है दिखने में, तो ठीक है, अगर लग रहा है तो फिर तर्जुमा करके देख लें, ठीक है, तो अब ये देखे ना, इसका तर्जुमा बनेगा कैसे, टीचर्स और स्कूल, तो स्कूल की सिफत तो कभी भी टीचर्स नहीं हो सकती ना, या टीचर्स की सिफत तो कभी भी स्कूल नहीं हो सकती ना, ठीक है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि नहीं ये मुरक्कब तौसीफी है ही नहीं, ठीक है, तो फिर बाकी देख ले कौन सा मुरक्कब बन रहा है, तो ये आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि मुरक्कब इजाफी है, इसलिए अलिफ लाम भी हट जाएगा, नून नून भी हट जाएगा, तो ये हो जाएगा इन्ना मुअल्लिमी, ठीक है, इन्ना मुअल्लिमी, और पढ़ने में इस तरह आएगा मुअल्लिमिल मदरसती, लिखेंगे मुअल्लिमी, ठीक है, और फिर मुखलिसूना, सही है, तो मुखलिस है यानी कि वो है ना ऑनेस्ट है, सिंसियर है। अच्छा, फिर हो गया नंबर 5 इन साआता लअल्ल रफी, बेशक घड़ियां शेल्फ पर हैं, और अला जो है वो है ना हरफ जर, उसने रफ को शेल्फ को मजरूर कर दिया, ठीक है, तो सागात घड़ियां हैं, और हमें पता है जमा सालिम मोनस है, इसलिए ये जबर नहीं लेता, ये जेर ले रहा होता है मंसूब हालत में, ठीक है, तो इन्ना साआती करना था, इसको बस जेर लगाना था। अच्छा, फिर आगे मीनिंग्स आ गए, अलीम दर्दनाक, फिर फिया, फियातुन ग्रो, हमल, ये हो जाएगा आपका बोझ, फिर है मलिक, ये बादशाह है, किसी इक्का दुक्का ने इसको फरिश्ता लिख दिया था, वो होता है मलक, ठीक है, लाम पे जबर, मालिह नमकीन, फरस घोड़ा, सय्यतुन बुराई, मदीना शहर, कनूद बहुत नाशुक्रा, किसी ने नाशुक्रा भी लिख दिया तो चले ठीक है, खैर है फिलहाल के लिए, और ये नौम है, ठीक है, नौम नींद, किसी ने ना इसको लिखा था फौम, और उसका मीनिंग किसने लिखा था, सिस्टर सदफ आपने शायद लिखा था, जी जी मैंने क्या लिखा था मीनिंग आपने? लसन लसन अच्छा अच्छा, लसन, फौम फा के साथ है ये, जी अच्छा अच्छा, जब मैंने लिखा है इसे ना उनको फॉर्म लगा, उन्होंने लेसन लिखा था, मैंने सर्च किया तो फिर मुझे भी पता चल गया, अच्छा फॉर्म लेसन को कहते हैं, तो वो भी सही है। और बाकी ये कि मार्फा की छठी और सातवीं किस्म की तारीफ देखे, मार्फा की जो छठी किस्म है वो है
वो मुजाफ इलल मार्फा, ठीक है। तो उसमें वही होता है कि जो भी मुजाफ है अगर वो नकरा है और उसको हमने रिलेट कर दिया किसी ऐसे मुजाफ इलैह के साथ जो कि मार्फा था, ठीक है, बेशक वो मार्फा अलिफ लाम वाला मार्फा हो या अलम वाला मार्फा, कोई भी मार्फा हो, लेकिन मुजाफ इलैह जब मार्फा है और आपने किसी नकरा इस्म को उसके साथ रिलेट कर दिया, जैसे किताबु ज़ैदिन, ठीक है, तो किताब हमें पता है नकरा है, ठीक है, लेकिन क्योंकि जैद मार्फा है उसके साथ रिलेट कर दिया तो हम कहेंगे किताब जो है वो मुजाफ इलल मार्फा है, ठीक है, तो वो मार्फा की छठी किस्म है, जबकि दिखने में नकरा लग रहा है, लेकिन क्योंकि अब वो एक उसको इजाफत दे दी, रिलेट कर दिया मुजाफ इलैह के साथ जो कि मार्फा था, इसलिए अब ये मुजाफ जो कि नकरा था अब ये मार्फा बन गया। तो हम कहेंगे किताबु ज़ैदिन को हम नहीं कहेंगे कि ये मार्फा है, हम किताब को सिंपली उस वर्ड को हम बोल रहे होते हैं कि वो वर्ड अब क्या हो गया है, ठीक है, तो वो वर्ड जो किताब है अब वो मुजाफ इलल मार्फा बन गया है, ठीक है। तो छठी किस्म ये हो गई। सातवीं किस्म मुअर्रफ बिन निदा, तो हमने अभी अच्छे से डिस्कस कर लिया ना कि जब हम या हरफ निदा लगाते हैं किसी भी नकरा इस्म के साथ, तो वो नकरा इस्म जो कि मुनादा होता है क्योंकि पुकारा गया है उसको, वो मुअर्रफ बिन निदा बन जाता है। तो या वलदू का वलद जो है वो मुअर्रफ बिन निदा है, ठीक है। इसमें अगर किसी को अभी भी कंफ्यूजन हो तो क्योंकि इक्का दुक्का लोगों ने थोड़ा सा मेरे ख्याल से फरीन ये या के साथ ही बनेगा मुअर्रफ अच्छा चले मैं इसको पता कर लेती हूँ, हाँ, ठीक है। क्योंकि जुमला देखिए ना ये बन रहा है वो नकरा इस्म जो मुनादा हो, ठीक है ना, वो तो है, ठीक है, नकरा इस्म, लेकिन हुर्फ निदा के साथ आए वो भी मार्फा हाँ बन जाएगा, यानी कि चले ठीक साथ है मैं आना उसको जरूरी है उसका ना, मेरा ख्याल से जब साथ हाँ आएगा तभी उसको हम कहेंगे कि चले सही है, मैं इसको आपको जैसे बताती हूँ फिर हाँ, इंशाल्लाह। जैसे अल भी अल लगा हुआ होगा तभी उसको कहेंगे हम। हाँ और चलिए सही, ठीक है, मैं आपको ना इसको इंशाल्लाह क्लियर करती हूँ, किसी बुक का टेक्स्ट भेज दूंगी या किसी का वॉइस कहीं से मैं आपको बताती हूँ, ठीक है, बस पता करके ही बताऊंगी। चले अच्छा, अब ना ये लेक्चर नंबर 37 है, ठीक है, तो इसको करते हैं हम। बिल्कुल छोटा सा लेक्चर है, 7-8 मिनट का ही है, इसमें मौसूला पे या आप लोग अपने नोट्स बनाना शुरू करें, लेक्चर 37 की हेडिंग डालें। सब लोग म्यूट करिएगा। जी, इसम के हवाले से हमारा आखिरी टॉपिक जो कि इंतहाई मुख्तसर टॉपिक है, सिर्फ 5 मिनट में आपको मैं कवर करवा दूंगा और तफसील के साथ इंशाल्लाह ताला जब हम फेल पढ़ेंगे उस वक्त पढ़ेंगे इसे। हमने मार्फा की 7 अक़साम पढ़ी है ना, जरा जल्दी से गिन दें। अलम, जमीर, इशारा, मौसूला, मुअर्रफ बिल आम, मुज़ाफ इलल मार्फा, मुअर्रफ बिन निदा, सबको हमने पढ़ लिया। इसमें से हमने सिर्फ इस मौसूल को नहीं पढ़ा। इस मौसूल का बस तारुफ आपको करा देता हूं। और आपको याद होगा हमने मार्फा की कुछ अक़साम को मुफ्तदा के तौर पे इस्तेमाल किया था। अलम को किया था, मुअर्रफ बिल आम को किया, इशारे को किया, जमीर को किया, 4 को किया था। बाकी मुजाफ इलैह भी हो गया मुफ्तदा के तौर पे इस्तेमाल। मुअर्रफ बिन निदा मुफ्तदा बन ही नहीं सकता। क्या बचा इसमें? मौसूल। इसमें मौसूल मुफ्तदा बन सकता है। आखिरी टॉपिक हमारा इस्म के चैप्टर में है अस्माए मौसूल। अस्माए मौसूल किन माना में इस्तेमाल होते हैं नोट कर लें। माना उर्दू में हम करते हैं जो, जिस, ठीक है, या वो जो। अच्छा एक मिनट देखें, अभी जो सर ने बात बोली है कि मुअर्रफ बिन निदा मुब्तदा नहीं बन सकता, तो सर ने तो रवानी में बोली, मे बी सर ने पहले कभी बोली हो, ये बात रिकॉर्ड ना हुई हो क्योंकि हमारे सामने तो नहीं आई ना, लेकिन इस बात को मैं जिस तरह समझू, आप लोग देखेगा कि आप लोग को सही लग रहा है कि नहीं, कि मुअर्रफ बिन निदा को हम मुब्तदा नहीं कहते, क्योंकि देखिए हम लोग जैसे अभी हमने बात की ना कि या वलदू करके, ठीक है, ए लड़के। अब हमने मुब्तदा की डेफिनेशन जो की थी कि जिसके बारे में कोई खबर आ रही होगी ना, जिसके बारे में कोई बात बताई जा रही होगी, ठीक है ना, ये है ना मुब्तदा एक्चुअली में, जिससे जुमला शुरू हो रहा हो और उसके बारे में कोई बात आगे आ रही हो। तो अब या वलदू के बारे में तो कोई बात नहीं, वो तो मैं सिर्फ पुकार रही हूँ ना, उसको आवाज दे रही हूँ, ठीक है, बात तो मेरी उसके बाद से शुरू होगी, सही है, तो इसलिए या वलदू ये जो है ना, ये मुब्तदा का पार्ट नहीं होगा, सही है, सबको क्लियर है ना, बात उसके आगे से शुरू होगी, ये सिर्फ आवाज देने के लिए, पुकारने के लिए एक चीज जुमले के शुरू में तो ऑल्दो आ रहा है, लेकिन उसके बारे में कोई बात नहीं हो रही ना, तो ये मुब्तदा की डेफिनेशन पे पूरा बैठ नहीं ना।
اور کوئی اس بات کو کسی دوسری طرح سمجھا ہے تو بتائیے. ہاں جی مجھے یہ سمجھ آئی ہے کہ ولدو جو ہے وہ ویسے بھی جب ہم اس پہ یا کے ساتھ مطلب معرف بن انداز جو منادہ بن جاتا ہے تو اس پہ تنوین ختم ہو کر یہ نکرہ پہ رہ جاتا ہے نا یہ تو نہیں یہ تو معرفہ ہو گیا نا, اب تو یہ معرفہ ہو گیا, وہ مسئلہ ہاں نہیں ہے. ہاں وہ نکرہ معرفہ والا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اگر کوئی چیز نکرہ ہے بھی تب بھی ہمیں پتہ ہے کہ بھئی مبتدا بن سکتی ہے, 1% چانس تو ہوتے ہیں نا, ٹھیک ہے, تو وہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی. میں دیکھوں گی جی اور بھی کوئی کسی نے کسی طرح سے اس کو وہ کلیئر کیا ہو کہ بھئی کیوں نہیں ہے, لیکن مجھے یہ سمجھ آ رہا ہے اس کے بارے میں بات بیسٹ نہیں ہے. پوائنٹ یہی لگ رہا ہے کہ وہ آپ کا مبتدا اور خبر ہوتی ہے نا, تو وہ اس کے بارے میں خبر نہیں ہے, اس کو تو سمجھیں پکار رہے ہیں, اس کو بتا رہے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہیں, لیکن خبر اس کے بارے میں نہیں ہے. یہی پوائنٹ نا, صحیح ہے نا, چلیے ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات یہ کہ اگر جیسے فار ایگزامپل مطلب ابھی یہ خیر کلیئر ہوگا آگے, یہ سر نے کیسے یہ کہا ہے نا کہ مبتدا نہیں بن سکتا, خبر کے بارے میں کوئی بات نہیں کی نا, یعنی اس سے پہلے کچھ اور لگا دو تو یہ خبر بن سکتا ہے, ایسی کوئی سینس ہوگی اس کی؟ نہیں سر نا اصل میں یہ بتا رہے تھے کہ مبتدا کیا کیا بن سکتا ہے, اس پہ سر نے کہا تھا کہ مبتدا نہیں بن سکتا. خبر کی تو سر نے بات میں خیال سے نہیں کی ابھی کوئی نا, ٹھیک ہے, تو یہ خبر بھی نہیں بن سکتا کیونکہ یہ کسی چیز کے بارے میں تو ہم اس کو نہیں نا, ہم مبتدا کے بارے میں خبر آتی ہے نا, ٹھیک ہے, تو یہ وہ بھی نہیں ہے. ہم تو کسی کو پکار رہے ہیں تو وہ تو اس کو پکار کے صرف ہم بات بتا رہے ہیں نا, یعنی کہ ہم اس کو پکاریں گے پھر ہم جملہ اسمیہ کہیں گے اس سے, وہ خود جملہ اسمیہ کا حصہ نہیں ہے پھر, ٹھیک ہے نا. جی ٹھیک. ہاں تو وہ خبر بھی نہیں آئے گا, وہ پھر بن رہی سینس نہیں بننا نا, ٹھیک. چیپٹر میں ہے اسماء موصول. اسماء موصول کن معنی میں استعمال ہوتے ہیں نوٹ کر لیں. معنی اردو میں ہم کرتے ہیں جو, جس, ٹھیک ہے, یا وہ جو, یا وہ جس. اوکے جی. انگلش میں آپ ان کے لیے ہو کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں. آپ کہیں گے ہو تو ابھی ہم نے پڑھا ہے کوشچن کے لیے, لیکن جب ہو آپ درمیان میں استعمال کرتے ہیں نا تو جو کے معنی دیتا ہے, ایسے ہی ہے نا. ہو, ہوم, وچ, جس. وچ کس کے لیے بھی آتا ہے, وچ جس کے لیے بھی آتا ہے, پتہ ہے آپ کو. اوکے نا. دس از دا پین which I use to write. یہ وہ پین ہے جسے میں استعمال کرتا ہوں. تو اب یہ میں نے کہا کس کو میں استعمال کرتا ہوں. اوکے جی. تو اسماء موصول جو ہے نا بہت آسان ہے. اس میں ہمارے پاس مذکر کے ہیں اور مؤنث کے ہیں. واحد اور جمع کے میں آپ کو کراؤں گا صرف, مثنیٰ کے قرآن مجید میں نہ ہونے کے برابر استعمال ہوگا. اوکے جی. آپ نے وہ جو کا لفظ اگر مذکر کے لیے استعمال کرنا ہے نا تو آپ عربی میں کہیں گے الذی. الذی سنا ہوا نا لفظ, الذی. الذی کی جمع جو ہے وہ الذین آتی ہے. الذی, الذین دو جانے پہچانے لفظ ہیں. الذی کی مؤنث جو ہے وہ آتی ہے اللتی. اللتی, ٹھیک ہے. اور اللتی کی جمع جو ہے دو آتی ہیں, ایک ہے اللائی اور ایک ہے اللاتی. لکھ لیں پہلے سکون سے لکھ لیں اس کو اچھی طرح, اعراب وغیرہ سب دیکھ کے. اللائی اور اللاتی میں دیکھیے گا دو لام آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. ایک ادھر سے شروع میں الف لام والا لام, پھر آگے ایک اور لام, یہ اسی طرح سے دو لام لکھیے. اللائی اور اللاتی, یہ جی 4-5 لفظ بنے ہیں, ان کو ذرا ایک دفعہ زبان سے نکال لیں. الذی اس کی جمع الذین, اللتی اس کی جمع اللاتی, اللائی. اوکے. اچھا, مذکر مؤنث واحد جمع سے جنس اور عدد پتہ چل گیا. معرفہ یہ ویسے ہی ہے,
3 चीजें पता चल गई. अब रह गया इराब. तो ये जो लिखे हैं ना वाहिद जमा वाले, मरफू मनसूब मजरूर, ये सब तरह से ही है. मंसूब, मजरूर, मरफू. ओके जी. ठीक है, समझ आ गई ना, क्योंकि ये इस्म है तो हमें पता है जहां पे इस्म आ जाए फौरन हमें सबसे पहले ज़हन में आना चाहिए ये चारों चीजें, कि हमें इनके बारे में चारों चीजें पता है कि नहीं. जिन्स, अदद, एराब और वसत. ठीक है, तो जिन्स का तो हमें दिख गया मुजक्कर मुअन्नस, एराब का भी वो सॉरी अदद का भी ऊपर से दिख गया वाहिद है या जमा. ये 2 चीजें तो क्लियर है. और हमें याद है कि मार्फा की जो हमने अकसाम की थी उसमें ये था ना 5वीं किस्म थी ना ये वाली अस्माए मौसूला. तो हमें पता है मार्फा की अकसाम में भी ये आता है, तो मार्फा है ये. ठीक है, फिर रह गया एराब. तो एराब जो है इसके तीनों हालतों में सेम रहते हैं, शुक्र अल्लाह का. ठीक है, सही है. अच्छा फरहीन, सॉरी एक्चुअली मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था. मैंने पूछना है ये कि अभी सर ने जो अल्लाती के बाद बताया है कि ये चारों एतबार से बराबर होते हैं, ये कुछ बताया है? नहीं. वाहिद जमा तो देखिए अलग अलग है. वाहिद के लिए अल्लज़ी आएगा, अल्लज़ीना आएगा अगर मुजक्कर है. ठीक है, तो वाहिद जमा में भी डिफरेंस आ रहा है, मुजक्कर मुअन्नस में भी डिफरेंस आ रहा है. वाहिद मुअन्नस है तो अल्लती है, वाहिद जमा है तो उसके लिए अलग वर्ड है. ठीक है, तो इन 2 एतबार से तो अलग है, लेकिन बाकी ये सब के सब मार्फा है वसत के लिहाज से, और एराब के लिहाज से ये सब सेम होते हैं मरफू मंसूब मजरूर हालत में. ठीक है, अब असल प्रॉब्लम ये है कि ये जो है ना ये अकेले नहीं आते. इन्हें अकेले आते पता नहीं क्यों डर लगता है. ये अपने साथ ना 99% जुमला फेलिया लेके आते हैं, इसलिए हमने इन्हें नहीं पढ़ा था. लिख लें इसको. ठीक है, ये अकेले नहीं आते और 99% जुमला फेलिया में आते. ठीक है, अकेले नहीं आते और 99% जुमला फेलिया. ये अपने साथ क्या लेके आते हैं? जुमला फेलिया. 99% उनके साथ जुमला फेलिया आता है. अच्छा रुके, सॉरी मैंने गलती से जुमला फेलिया में बोल दिया, इसको करेक्ट करे. ये अकेले नहीं आते और 99% जुमला फेलिया के साथ आते हैं. हाँ, अब ये फर्क समझ में आएगा जब पढ़ेंगे ना जुमला फेलिया तक. ठीक है, जुमला फेलिया में नहीं, जुमला फेलिया के साथ आते हैं 99%. ठीक है, ये उसको बारे में समझ. तो जुमला फेलिया हमने पढ़ा नहीं था, इसलिए हमने इन्हें भी नहीं पढ़ा. लेकिन 1% इनके साथ ना जुमला इस्मिया भी आ जाता है. 1% जुमला इस्मिया भी आ जाता है, और उसी 1% में इनके साथ मुरक्कब जारी भी आ जाता है. वो हमने चूंकि पढ़ लिया तो इसलिए मैं आपको पढ़ा भी रहा हूं. ये मारफा है तो मुब्तदा बन जाएंगे इजीली. देखें जी, आपने इस्तेमाल किया अल्लज़ी. अकेला इसने आना नहीं, इसने 99% जुमला फेलिया लाना है, वो हम ला नहीं सकते. 1% इसके साथ या जुमला इस्मिया होगा या मुरक्कब जारी होगा. तो पहले मैं जुमला इस्मिया रखता हूं, उसके साथ फिर एक मुरक्कब जारी की एग्जांपल रख देता हूं. जुमला इस्मिया की एग्जांपल में रखता हूं सिंपल जुमला इस्मिया, हुआ कायमुन. ओके जी. अब अल्लज़ी हुआ कायमुन, ये पूरा मुब्तदा की जगह पर आ रहा है. इसका मतलब हम कर रहे हैं वो जो खड़ा है, वो जो खड़ा है, ये सारा मुब्तदा बन गया. और इसके बारे में हम खबर देंगे वो जो खड़ा है सालिहुन, नेक है. देखें हमने कहां से रुके था? ज़ैदुन सालिहुन, हमने कहा अल वलदु सालिहुन, हमने कहा हाजा सालिहुन, हमने कहा हुआ सालिहुन. ठीक है, हमने कहा इब्नु ज़ैदिन सालिहुन, हमने कहा अल्लज़ी हुआ कायमुन, वो जो खड़ा है सालिहुन. ओके, अब मैं कहना चाहता हूं वो जो खड़े हैं नेक हैं, तो क्या कहूंगा? अल्लज़ीना. अब हुआ कायमुन नहीं करूंगा, जुमला उसके मुताबिक आएगा. हुम कायमुना, साले होना. ओके जी, मुन्नस की तरफ आ जाए. ये समझ आ गया है ना? अल्लज़ी के आगे जो सर ने लिखा है ना हुआ कायमुन, तो मुब्तदा ये पूरा है अल्लज़ी से स्टार्ट होके. ठीक है, पूरा कायमुन तक. अल्लती, अल्लती, हाँ जी क्या कहूंगा? हिया कायमतुन, वो जो खड़ी है ना,
وہ جو کھڑی ہے اس کے بارے میں خبر دے رہا ہوں. وہ جو کھڑی ہے نا وہ کیا ہے؟ صالحاتن ہے, نیک ہے. اور جمع کے لیے اللاتی یا اللائی ہننا قائماتن صالحاتن. اوکے جی, صحیح. تو اب اس کا بس اتنا سا کنسپٹ ہی لے لیں, باقی انشاءاللہ فعل میں ہم اسے تفصیل سے پڑھیں گے. جملہ اسمیہ کی جگہ مرکب جاری الذی فی البیتی, الذی فی البیتی صالح, وہ جو گھر میں ہے نیک ہے. یہ لکھ لیں, یہ جملہ بھی لکھ لیں, ٹھیک ہے. الذی فی البیتی مرکب جاری سنے گا نا 1% جملہ اسمیہ کے ساتھ بھی آتا ہے اور مرکب جاری کے ساتھ. تو الذی فی البیتی صالح, وہ جو گھر میں ہے, ٹھیک ہے. الذی وہ جو, ٹھیک ہے. فی البیتی گھر میں, صالح نیک ہے. تو اسماء موصولہ ہیں ہی ہیں, لیکن جس طرح آپ ہو اور وچ کو کوشچن ورڈ کے طور پہ بھی استعمال کرتے ہیں نا جب شروع میں آتے ہیں, لیکن درمیان میں جب آتے ہیں تو پھر کوشچن ورڈ کے طور پہ نہیں آتے, جو کا معنی دیتے ہیں. اسی طرح ما اور من, یہ دو لفظ بھی اس میں موصول کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. ما کیا کے معنی ہے نا, ٹھیک ہے. لکھ لیں ما اور من. ویسے تو ہم شروع سے یہ دیکھ رہے ہیں نا الذی اللاتی یہی سب نا, لیکن یہ ما اور من ہے نا, یہ لکھ لیں, یہ بھی اس میں موصولہ بن کر آتے ہیں. جبکہ ہیں یہ دونوں یاد ہے اسماء استفہام, ما کا مطلب کیا, من کا مطلب کون, ٹھیک ہے. لیکن یہ اسماء موصولہ کے طور پر بھی آتے ہیں, پھر ان کا میننگ بھی اسی حساب سے ہو جاتے ہیں. لکھ لیں پہلے ما اور من اسماء موصولہ کے طور پر آتے ہیں. ما اور من یہ دو لفظ بھی اس میں موصول کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. ما کیا کے معنی ہے نا, لیکن جب ما بیچ میں آتا ہے تو پھر آپ جو کے ساتھ ترجمہ کریں گے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمان و زمین میں جو ہے اللہ کا ہے. یہ بھی لکھنا, ٹھیک ہے. تھوڑا پیچھے کرتے ہیں. ماں کیا کے معنی ہے نا, لیکن جب ماں بیچ میں آتا ہے تو پھر آپ جو کے ساتھ ترجمہ کریں گے للہ. اس کو لکھیں ایگزامپل دے رہا ہوں. ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمان و زمین میں جو ہے اللہ کا ہے. اوکے جی, تو ما اور من بھی ہم اس میں موصول کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. بس اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے, باقی تفصیل سے انشاءاللہ تعالی اسماء موصولہ کو ہم فعل جب پڑھیں گے اس وقت پڑھیں گے. تو نیکسٹ انشاءاللہ تعالی ہمارا فعل شروع ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب. ٹھیک ہے, بس اتنا ہی کافی ہے. اس کو دیکھیے گا, اس میں کوئی سوال ہو تو پوچھیے گا, ادروائز نا یہ پھر انشاءاللہ تعالیٰ نہیں آئے گا نا اس کے لیے. اچھا پروین, یہ سر نے تو ابھی نہیں بتایا, لیکن اگر اس سے اگر ابھی کروائیں گے یا بعد میں مجھے بتا دیں, یہ ماضا جو ہے یہ بھی کیا کی سینس میں آتا ہے نا, کیا چیز ماضا؟ ہاں ماضا اور ما سیم ہی ہے, ٹھیک ہے. Same ہے, پتہ نہیں کیوں, ہاں ماضا بھی اس کے سینس میں آتا ہے. سلائٹ کیا ڈفرنس ہے یا کچھ ہے, یا کبھی پرٹیکولر ہم لوگوں نے بہت کوشش کی اس کو سمجھنے کی, ہمیں نہیں سمجھ آیا کہ کوئی فرق ہی نہیں لگا. بہت زیادہ اس کو کوشش کی تھی انالائز کرنے کی, لیکن یہ بس ایسے ہی آ رہے ہوتے ہیں دونوں. لیکن اب سر نے بتایا نہیں, تو مے بی سر آگے کوئی بتائیں اس کا ریزن, لیکن ہم لوگ کو ملا نہیں. صحیح ہے, چلو اوکے. چلیے, جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.